अस्सलाम वालेकुम रीडर्स। तो एक बार फिर हम हाजिर हैं हमारी बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी के साथ। लेकिन इससे पहले आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो वो शुरू करते हैं हमारी आज की कहानी। बाबा, मैं मैं मुझे उसामा से शादी नहीं करनी। मुझे वो पसंद नहीं है और वो मेरे काबिल भी नहीं है। इकराम साहब ने बहुत ही तहम्मुल से कोमल की बात सुनी और फिर दो टोक अंदाज में कहा, तुम्हारी दादी जान ने बचपन में ही तुम दोनों की मंगनी कर दी थी। तुम्हारी शादी हर हाल में उसामा के साथ ही होगी, क्योंकि हमारे ख़ानदान में की जाने वाली मंगनियां नहीं टूटा करती। मैं भाई साहब के साथ किसी किस्म की नाराज़गी भी कायम नहीं करना चाहता। ये कहकर इन्होंने प्यार से इसके सर पर हाथ रखा। वो बहुत ही प्यारा और अच्छा बच्चा है। वो तुम्हें बहुत मोहब्बत देगा और तुम्हारा बहुत ख्याल रखेगा। तुम इसे एक मौका देकर तो देखो। बाबा जान, मैं उसामा से नहीं बल्कि किसी और से मोहब्बत करती हूँ। ये कहकर इसने अपनी गर्दन झुका दी थी। आखिरकार असल माजरा इसकी ज़बान पर आ ही गया था। इकराम साहब ने बड़ी मुश्किल से अपने अंदर उठते लावे को काबू किया। वो कौन है? इन्हें अपनी आवाज़ किसी गहरी खाई से आती मालूम हुई थी। जवान बेटी के मुंह से इस तरह की बातें सुनना बहुत ही तकलीफ दे था, वो भी इस वक्त जब इसकी शादी इनके भाई के बेटे से होने वाली थी। बाबा जान, वो मेरा क्लास फेलो है। वो भी एक अच्छे ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता है। वो मुझे बहुत पसंद करता है। हम दोनों एक दूसरे को चाहते हैं। हमने फ़ैसला किया है डिग्री के बाद हम लोग शादी करेंगे। इससे पहले वो मज़ीद कहती, इकराम साहब ने इसकी बात काटी। मुझे बताओ, इसका नाम क्या है? कहाँ रहता है? वो जोश में आकर इन्हें एक एक बात बताने लगी। वो बहुत ही गौर से अपनी बेटी के चेहरे की तरफ देख रहे थे, जहाँ पर ज़माने भर की खुशी नज़र आ रही थी, मगर वो जानते थे कि इसकी बेटी के लिए ये सब कुछ ठीक नहीं है। सामा के अलावा इन्हें कोई भी शख्स काबिल बार नहीं लगता था। बाबा, आप इसे सिर्फ़ और सिर्फ़ एक बार देखिएगा, क्या आपको बहुत खुशी होगी। वो आपकी उम्मीदों पर पूरा उतरेगा। वो अपने बाबा को राज़ी करने की कोशिश कर रही थी जब इन्होंने अपने गार्ड को आवाज़ दी। थोड़ी ही देर में सूटेड बूटेड एक आदमी कमरे के अंदर दाखिल हुआ। जी साहब जी, इसने गर्दन झुकाते मौदबाना अंदाज में कहा। शाहनवाज का पता लगवाओ और इसको मेरे फार्म हाउस तक पहुंचाओ। आज शाम को मैंने इससे मीटिंग करनी है। ये सुनकर वो तड़प उठी और बाबा का बाजू पकड़ते बोली, बाबा, ये आप क्या कर रहे हैं? आप ऐसा कैसे कर सकते हैं? मैं तो बस कुछ सवाल करना चाहता हूँ। अगर वो तुम्हारे काबिल लगा तो मैं इसके साथ तुम्हारा निकाह करूँगा। अगर वो मुझे बेहतर ना लगा तो इसको गायब करा दूंगा, या तुम खुद इससे पीछे हट जाओगे। अब फैसला तुम्हारे अपने हाथ में है। बाबा जान, प्लीज़ ऐसा मत करिए। मैं इसको घर पे बुला लूँगी। मेरी जान, ये फैसला तुम नहीं करोगी। किसे घर में बुलाना है, ये फैसला मेरे हाथ में है। मैंने हमेशा ही तुम्हारी सारी ख्वाहिशात पूरी की हैं। तुमने जिस चीज़ पर हाथ रखा, मैंने बगैर एहतजाज के तुम्हारे कदमों में रख दी। अब इससे ज़्यादा तुम्हें मेरी मोहब्बत का और कौन सा सबूत चाहिए? बदले में मैं तुमसे सिर्फ़ और सिर्फ़ एक छोटी सी चीज़ तो मांग रहा हूँ। उसामा तुम्हारे लिए बेहतरीन है और हमारे ख़ानदान का देखा भाला लड़का है। वो तुमसे बहुत मोहब्बत करता है। वो तुम्हें कभी भी कोई दुख नहीं देगा। इन्होंने अपनी बेटी को दोबारा से समझाने की कोशिश की। मैं सिर्फ़ और सिर्फ़ शाहनवाज से मोहब्बत करती हूँ और इसी से ही शादी करूँगी, इसने दो टोक अंदाज में चिल्लाते हुए कहा। इकराम साहब अपने सामने किसी की भी ऊंची आवाज़ बर्दाश्त नहीं करते थे, लेकिन बेटी के सामने खामोश हो गए। ठीक है, अब ये तो वक्त ही बताएगा। अगर शाहनवाज वाकई तुमसे शादी करना चाहता है तो वो रिश्ता लेकर इस घर में आएगा, लेकिन अगर इसको तुम्हारी ज़ात से कोई दिलचस्पी नहीं है तो वो खामोशी से तुम्हारी ज़िंदगी से निकल जाएगा। माँ बाप इसके साथ कुछ भी गलत नहीं करेंगे। मैं आपको बता रही हूँ, इसे अपने बाबा का पता था, इसीलिए इनकी मिन्नत करने लगी। अरे बेटा, मैंने इसे क्या ही कहना है। मैं तो बस इससे 2-3 सवाल करूँगा। अगर वो मेरे मायार पर पूरा उतरता है तो फिर तो बहुत ही अच्छी बात है। ये कहकर वो लंबे लंबे डग भरते हवेली से बाहर चले गए, जबकि वो ज़मीन पर ही बैठ गई और फूट फूट कर रोने लगी। इसे वहाँ पर बैठे हुए थोड़ी ही देर गुजरी थी जब इसे महसूस हुआ किसी ने इसके कंधे पर हाथ रखा है। इसने निगाहें उठाकर देखा, सामने ही पलवशिया खड़ी थी, जो कि इसकी सौतेली बहन थी। क्या हुआ है तुम्हें? क्यों रो रही हो? पलवशिया ने खामोशी से इन दोनों की बातें सुन ली थी। अब जानबूझकर अनजान बन रही थी।
यार बाबा मुझे मेरी बात सुनने के लिए तैयार ही नहीं है। इन्होंने मुझे दो टोक अंदाज में कह दिया है वो उसामा के अलावा और किसी से मेरी शादी नहीं करवाएंगे। ये सुनकर वो गहरी सोच में डूब गई। तुम खुद जाकर उसामा से इस बारे में बात क्यों नहीं करती हो? अगर तुम कहो तो क्या मैं तुम्हारी जगह उसामा साहब से बात कर लूं? पुलफशिया ने इसके चेहरे की तरफ गौर से देखते हुए कहा, जैसे इसके तासुरात टटोलने की कोशिश कर रही हो। इसके दिल में क्या चल रहा था? नहीं नहीं, तुम इससे कोई बात नहीं करोगी। अब इससे जो बात करनी है मैं खुद ही करूँगी। मगर वो तो शहर से बाहर है और रात के वक्त ही वापस आएगा। तुम इस चीज़ की टेंशन ना लो, टाइम मैं खुद ही डिसाइड करूँगी कि इसके पास कब जाना है। ये क्या कहना है? वो वहाँ से चली गई। पदवशा इससे दांत पीसते हुए घूरने लगी। पता नहीं खुद को क्या समझती है। उसामा को तो मैं कभी भी तुम्हें हासिल करने की इजाज़त नहीं दूंगी। वो दिल ही दिल में कोमल को गालियाँ दे रही थी, जबकि इसके ख्यालात से मुकम्मल तौर पर अनजान अपनी सोचों में डूबी हुई थी कि वो किस तरह से शाहनवाज को हासिल करेगी। शाम का वक्त हो गया था। इसका दिल अभी भी बेचैन था। इसने शाहनवाज का नंबर 5वीं बार डायल किया था, मगर इसका फ़ोन मुकम्मल तौर पर बंद जा रहा था। या अल्लाह, शाहनवाज की हिफाजत फरमा। इसके दिन से बेसाख्ता दुआ निकली थी। वो इस शख्स से बहुत मोहब्बत करती थी और इसको हासिल करने के लिए किसी भी हद से गुजरने के लिए तैयार हो सकती थी। अभी इसको कमरे में बैठे हुए थोड़ी ही देर गुजरी थी जब इसका मोबाइल बजने लगा। इसने देखा कि शाहनवाज की जानिब से कॉल आ रही थी। कोमल, मैं तुमसे आखिरी बार बात कर रहा हूँ। आज के बाद मैं तुमसे कभी बात नहीं करूँगा और तुम भी मुझसे रब्ता करने की कोशिश ना करना। इसको जिस चीज़ का डर था वही हुआ था। शाहनवाज इसके बाप से खौफजदा होकर पीछे हट गया था। जी तुम क्या कह रहे हो? मैं जानता हूँ मैं तुम्हारे काबिल नहीं हूँ और ना ही मैं तुम्हें वो सारी खुशियाँ दे सकता हूँ जिसकी तुम मुस्तहिक हो। मैं बस आखिरी बार तुम्हारी आवाज़ सुनना चाहता था और तुम्हें ये बताना चाहता था कि मैंने तुमसे बेतहाशा मोहब्बत की है और ऐसी मोहब्बत मैं किसी और से नहीं कर सकता। तुम हमेशा ही मेरे दिल में ज़िंदा रहोगी। इससे पहले कि वो मज़ीद कुछ बोलता, इकराम साहब ने इसके हाथों से इसका मोबाइल छीन लिया था और एक ज़ोरदार थप्पड़ इसके चेहरे पर दे मारा था। तुझे मैंने सिर्फ कहा था कि तूने इससे राब्ता ख़त्म करना है, ना कि अपनी प्रेम कहानी दोबारा से शुरू करनी है। अगर मेरी बेटी को तुम्हारी वजह से कोई भी तकलीफ़ पहुंची तो मुझसे बुरा कोई भी नहीं होगा और आज के बाद तुम मुझे इस मुल्क में नज़र भी ना आओ। ये कहकर इन्होंने पैसों की एक गड्ढी इसके मुंह पर दे मारी। शाहनवाज के लबों पर मुस्कुराहट फैली हुई थी। साहब जी, आप बिल्कुल फिक्र ना करें, मैं अब आपको कहीं भी नज़र नहीं आऊँगा। और बाकी आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपका ये एहसान मैं कभी भी नहीं भूलूंगा। वो जल्दी से नीचे झुका और पैसे चुनने लगा। इकराम साहब नफरत से इसकी वजूद को देख रहे थे। इन्हें अपनी बेटी पर भी गुस्सा आ रहा था कि इसे अपनी पूरी दुनिया में एक यही जलील इंसान मिला था जो कि सिर्फ और सिर्फ इसकी दौलत की वजह से इसकी ज़िंदगी में शामिल हुआ था। इन्होंने इस शख्स को 20 लाख की रकम दी थी और इसके साथ ही इसको लंदन का वीज़ा भी लगवा कर दे दिया था ताकि वो ये मुल्क छोड़कर ही चला जाए। इन्होंने इसे ये भी कहा था कि इसे जब भी पैसों की ज़रूरत होगी तो वो इससे पैसे भेज दिया करेंगे, बस वो इनकी बेटी की ज़िंदगी से दफ़ा हो जाए। और शाहनवाज को इससे बेहतर और कोई रास्ता नज़र नहीं आया था, क्योंकि वो जानता था कि इकराम साहब अपनी बेटी से तो कभी इसकी शादी नहीं करवाएंगे। अगर वो ज़िद करता तो उल्टा इसको नुकसान होता। इसीलिए इसने पैसे लेकर खामोशी का रास्ता अपनाने का फ़ैसला कर लिया था। दूसरी तरफ कोमल का रो रो कर बुरा हाल था। इसे सब लोगों पर ही गुस्सा आ रहा था। इसे अपने बाप से भी नफरत महसूस हो रही थी। रात 11 बजे का वक्त था जब वो घर के अंदर दाखिल हुए तो इन्हें वो लॉन्च में ही मिल गई। इनकी बेटी की आंखें रोने की वजह से लाल थी, जबकि मुंह फूला हुआ था। इन्हें बेसाख्ता इस पर प्यार आया, मगर वो मोहब्बत में अपनी बेटी को किसी जहन्नुम में तो झोंक नहीं सकते थे ना। इन्होंने इसके लिए वही फैसला करना था जो इसके लिए बेहतर था। बाबा चांद, मैं आपको कभी माफ़ नहीं करूँगी और मैं आपको ये भी बता रही हूँ कि मैं मर जाऊँगी मगर उसामा से शादी नहीं करूँगी।
آپ نے شاہنواز کو مجھ سے الگ کر کے ٹھیک نہیں کیا۔ اس سے پہلے کہ وہ مزید کچھ کہتی، اس کے بابا نے اس کے سامنے ایک ویڈیو چلا دی جس میں شاہنواز ان کو بول رہا تھا کہ مجھے کومل سے محبت نہیں تھی، بلکہ میں تو اس کی دولت کی وجہ سے اس کی زندگی میں آیا تھا۔ اب آپ نے مجھے اتنے پیسے دے دیے ہیں تو میں اب آپ کی بات کیسے نہیں مان سکتا۔ آپ فکر ہی مت کریں، میں اب یہ ملک چھوڑ کر چلا جاؤں گا اور دوبارہ کبھی بھی لوٹ کر واپس نہیں آؤں گا۔ یہ سب دیکھ کر کومل نے اپنے لبوں پر ہاتھ رکھ دیا اور اپنی گردن نفی میں ہلانے لگی۔ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا میری بیٹی، یہی حقیقت ہے، اور تمہارا باپ کبھی بھی تمہارے لیے غلط نہیں سوچے گا۔ اگر وہ انسان تمہارے لیے بہتر ہوتا تو میں خدا کی قسم اٹھا کر کہتا ہوں کہ تمہیں اس کے حوالے کرنے میں 1 منٹ بھی نہیں لگاتا، مگر وہ انسان اس قابل ہی نہیں تھا کہ میں اسے اپنی پھول جیسی بیٹی دیتا، اسی لیے میں نے اسے چند پیسے دے کر اس ملک سے ہی بھیج دیا ہے۔ اب تم اسے جتنی مرضی کالز کرو، وہ تمہاری کوئی کال بھی نہیں اٹھائے گا، چونکہ وہ بک چکا ہے۔ اسے شاہنواز سے بے تحاشا امیدیں تھیں، مگر وہ ساری امیدیں اب ٹوٹ چکی تھیں۔ شاہنواز نے بھی اس کے ساتھ دھوکہ ہی کیا تھا، اور یہ سب کچھ اس کے بابا جان کی وجہ سے ہوا تھا۔ وہ ابھی بھی اپنے بابا کو ہی قصوروار سمجھ رہی تھی۔ ان کے کمرے میں جانے کے بعد اس نے اپنے آنسو مضبوطی سے صاف کیے۔ اس وقت اس نے فیصلہ کیا تھا کہ وہ اسامہ سے جا کر 2 ٹوک انداز میں بات کرے گی۔ وہ اس کے چچا جان کا بیٹا تھا اور اس کا گھر بھی کومل کے گھر کے ساتھ ہی جڑا ہوا تھا۔ وہ کچھ بھی سوچے سمجھے بغیر اس کے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ یہ راستے میں سے چوکیدار ملا تھا۔ بی بی صاحبہ، آپ اس وقت یہاں پر؟ اس نے حیرت سے پوچھا۔ اتنا تو اسے پتا تھا کہ کومل کی اسامہ کے ساتھ شادی ہونے والی ہے۔ ہاں، میں یہاں پر، مجھے بتاؤ کہ تمہارے صاحب کہاں پر ہے؟ بی بی جی، وہ تو اپنے کمرے میں آرام کر رہے ہیں، آج ہی شہر سے واپس آئے ہیں۔ اس سے پہلے کہ وہ مزید کچھ کہتا، کومل نے 5,000 کے کئی نوٹ اس کے حوالے کر دیے۔ اپنا منہ بند رکھنا اور کسی کو بھی اس چیز کی خبر نہ ہونے دینا کہ میں اس سے ملنے کے لیے آئی تھی۔ اتنے زیادہ پیسے دیکھ کر چوکیدار کی آنکھیں چمکنے لگی۔ جی بی بی صاحبہ، بے فکر ہو جائیں، اور آپ کو ایک اور خوشخبری دے دیتا ہوں کہ آج بڑی بیگم صاحبہ اور بڑے صاحب ابھی گھر پر نہیں ہیں، وہ بھی کسی کام کے سلسلے میں شہر گئے ہوئے ہیں۔ صاحب گھر پر بالکل اکیلے ہیں، اس نے عجیب سے انداز میں کہا تھا، اور اس کی آنکھیں بھی چمکنے لگی تھی۔ کومل نے اس چیز کی طرف غور نہیں کیا تھا، اور اس نے یہ بھی نہیں سوچا تھا کہ چوکیدار اس کے اس سوال کا غلط مطلب نکال سکتا ہے۔ اسے اس وقت صرف اور صرف اسامہ سے ملنا تھا اور اس سے 2 ٹوک انداز میں بات کرنی تھی۔ کچھ سوچتے ہوئے وہ حویلی کے اندر داخل ہو گئی اور پھر سیدھی اسامہ کے کمرے میں گئی، اور اس کا کمرہ گہری خاموشی میں ڈوبا ہوا تھا اور اس کے خراٹوں کی گونج آ رہی تھی۔ اس نے جلدی سے کمرے کا دروازہ بند کیا اور اس کی طرف قدم بڑھا دیے۔ اس نے اسامہ کا بازو پکڑ کر اسے ہلایا ہی تھا کہ وہ ہلکا سا کسمسایا۔ میری بات سنو، وہ تھوڑا سا اونچی آواز میں بولی، تو اس نے ہلکی ہلکی آنکھیں کھول دی۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے وہ اسی لڑکی کو اپنے خوابوں میں دیکھ رہا تھا۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ اس کی قسمت اتنی اچھی ہوگی اور اس کی کزن اس کے سامنے آ کھڑی ہو جائے گی۔ اس کی طبیعت آج بہت زیادہ خراب تھی، اس نے ہیوی ڈوز لی تھی جس کی وجہ سے اس کا دماغ بھی گھوم رہا تھا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ اس وقت ان دوائیوں کے نشے میں تھا۔ اس نے عمل کا بازو پکڑا اور ایک جھٹکے سے اپنی جانب کھینچا۔ وہ اس کے سینے سے جا لگی۔ وہ اس سب کے لیے ذہنی طور پر تیار نہ تھی۔ وہ بری طرح سے سہم گئی۔ اسے شدت سے کچھ غلط ہونے کا احساس ہو رہا تھا۔ وہ اس کام کو جتنا آسان سمجھ رہی تھی، یہ کام اس کی سوچ سے بھی زیادہ مشکل نکلا تھا۔ یہ تم کیا کر رہے ہو؟ اس نے چیختے ہوئے کہا، اور پھر اچانک ہی اسے یاد آیا کہ یہ کمرہ تو ساؤنڈ پروف ہے، یعنی اس کی آواز اس کمرے سے باہر نہیں جا سکتی تھی۔ اس نے ایک بار پھر سے اس کو خود سے دور ہٹانا چاہا، مگر وہ مکمل طور پر اس کے اوپر آ گیا تھا اور اس کی سانسوں کو بھی اپنی قید میں لے چکا تھا۔ وہ اس کی گرفت میں کسی بن پانی کی مچھلی کی طرح تڑپ رہی تھی اور ایک ہی بات کر رہی تھی، مجھے تم سے شدید نفرت ہے، مجھے دور ہٹ جاؤ، میں تم سے شادی نہیں کرنا چاہتی ہوں۔ تم پاگل تو نہیں ہو گئے ہو؟ میں تمہارے پاس اسی لیے آئی تھی
تاکہ میں تمہیں بتا سکوں، مگر وہ اپنے ہوش میں ہی نہیں تھا۔ اسے صرف اتنا ہی پتا تھا کہ اس کی گرفت میں اس وقت اس کی محبت موجود ہے، جس سے وہ بے تحاشا پیار کرتا تھا، اور یہ پیار وہ ابھی سے نہیں کرتا تھا بلکہ بچپن سے ہی کرتا تھا۔ کومل اسے اپنے دن کے بہت ہی قریب محسوس ہوئی تھی۔ اس نے اس کے سینے پر ناخن زور زور سے خراشیں مارنا شروع کر دی، مگر اسے کوئی فرق نہیں پڑ رہا تھا۔ پوری رات تھی وہ اس پر حاوی رہا، جبکہ وہ روتی رہی، تڑپتی رہی۔ صبح جا کر وہ گہری نیند سو گیا تھا، جبکہ وہ بے لباس اس کے سینے پر ہی پڑی ہوئی تھی۔ اسامہ کی صبح 6 بجے کے قریب آنکھ کھلی تو اس نے دیکھا کہ وہ اس کے انتہائی قریب موجود ہے۔ اس کے وجود کو ایک جھٹکا لگا اور وہ جلدی سے اپنی جگہ پر اٹھ بیٹھا۔ تم تم یہاں پر؟ اس نے پوچھا، مگر پھر اس لڑکی کی حالت دیکھ کر وہ گھبرا گیا۔ اسے یاد آیا کہ کل رات ہی اس نے ہیوی ڈوز لی تھی، اور اس دوران وہ کسی سے بھی بات نہیں کر رہا تھا اور کوشش کرتا تھا کہ سب سے دور ہی رہے، کیونکہ وہ اپنے ہوش و حواس کو کھو بیٹھتا تھا۔ اس نے رات خواب میں اس لڑکی کو اپنے بہت قریب دیکھا تھا، مگر اب اسے اندازہ ہو رہا تھا کہ وہ خواب نہیں تھا بلکہ وہ ایک حقیقت تھی۔ اسے جاگتا دیکھ کر وہ بھی جلدی سے اپنی جگہ پر اٹھ بیٹھی۔ پوری رات رونے کی وجہ سے اس کی آنکھیں لال تھی۔ اس نے نفرت بھرے انداز میں کہا، میں تم سے شدید نفرت کرتی ہوں، میرا بس چلے تو میں تمہیں جان سے مار دوں، ذلیل انسان، تم نے میری زندگی برباد کر دی۔ یہ کہہ کر اس نے اسامہ کا گریبان پکڑ لیا، مگر چادر اس کے وجود سے الگ ہو گئی تھی۔ اسامہ کی نظریں دوبارہ اس کے وجود پر پڑی تو اس کی آنکھیں چمکنے لگی۔ تمہیں گھبرانے یا ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ویسے بھی بہت جلد ہم دونوں کی شادی ہونے والی ہے۔ اس نے پیار سے کومل کے چہرے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، تو اس کا ہاتھ جھٹکے سے ہٹاتے ہوئے بولی، میں یہی بات تو کرنے آئی تھی، میں شادی نہیں کرنا چاہتی، میں تم سے نفرت کرتی ہوں اور کسی اور سے محبت کرتی ہوں۔ اسامہ کے ماتھے پر بر پڑ گئے۔ آج تو میں نے تمہاری زبان سے یہ الفاظ سنی ہیں، لیکن اگر دوبارہ کبھی تم نے اس طرح کی کوئی بھی بات کی تو میں اس انسان کو جان سے مار دوں گا جو میرے راستے میں آنے کی کوشش کرے گا۔ تم صرف اور صرف میری ہو اور میری ہی بن کر رہو گی۔ پہلے میں نے فیصلہ کیا تھا کہ 1 مہینے کے بعد تم سے نکاح کروں گا، مگر اب ہم دونوں کا نکاح آج ہی ہوگا۔ میں تمہارے بابا سے بات کرتا ہوں۔ وہ بری طرح پھنس گئی تھی، کیونکہ اسے پتا تھا اب ہر حال میں اسے اسامہ سے شادی ہی کرنی پڑے گی، کیونکہ وہ اپنی جوانی اسی کے ہاتھوں لٹا بیٹھی تھی۔ اس نے جلدی سے کپڑے پہنے اور پھر اپنے ٹوٹے ہوئے وجود کو لے کر اس گھر سے باہر نکل کے اسامہ کو بھی خود پر غصہ آ رہا تھا۔ وہ اپنے بال خود سے نوچنے لگا، لیکن اب اس سب کا کوئی فائدہ نہیں تھا۔ وہ تو اس لڑکی کو اپنانا چاہتا تھا، اس کے دل میں اپنی محبت کا پھول کھلانا چاہتا تھا، مگر ہر بار ہی اس سے کچھ ایسا ہو جاتا تھا جس کی وجہ سے اسے نقصان اٹھانا پڑتا تھا۔ اس بار پہ اس نے اپنی محبت کو ناراض کر دیا تھا۔ اگر اسے ذرا سا بھی اندازہ ہوتا کہ کومل اس کے پاس بات کرنے کے لیے آئے گی تو وہ شاید اتنی ہیوی ڈوز کا استعمال نہ کرتا۔ کہیں نہ کہیں اس کا بھی قصور شامل تھا، کیونکہ نشے میں بھی اسے اتنا اندازہ تو ہو ہی گیا تھا کہ وہ اس کے قریب موجود ہے، مگر اس کے باوجود بھی وہ جان بوجھ کر انجان بنا رہا۔ اب سوچے کسی ہتھوڑے کی طرح اس کے ذہن پر برس رہی تھی۔ شام کا وقت اب لان میں جا کر بیٹھ کے اور اکرام صاحب کے آنے کا انتظار کرنے لگا۔ ارے برخوردار، کیسے ہو تم؟ میں نے تمہیں زیادہ انتظار تو نہیں کروایا۔ اپنے بھتیجے کو گلے ملتے ہوئے انہوں نے اس سے معذرت کی اور اس کے ساتھ ہی سوال بھی پوچھ لیا۔ ارے نہیں انکل، ایسی کوئی بات نہیں، آپ کا انتظار تو میں ساری زندگی کے لیے بھی کرتا رہوں تو مجھے کوئی مسئلہ نہیں۔ برخوردار اس طرح کے جملے اپنی محبوبہ کے لیے بچا کر انہوں نے اپنی بائیں آنکھ مارتے ہوئے کہا تو وہ ہلکا سا شرما گیا۔ میں نے آپ سے بہت ضروری بات کرنی تھی، مجھے یقین ہے آپ میری بات سمجھنے کی کوشش کریں گی۔ وہ تھوڑا سا سنجیدہ نظر آ رہا تھا۔ اکرام صاحب بھی سنجیدہ ہو گئے۔ میں آج ہی آپ کی بیٹی سے نکاح کرنا چاہتا ہوں۔ یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ کیا کوئی مسئلہ ہوا ہے؟ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں، آپ بس مجھے یہ بتائیں کہ آپ مجھ پر بھروسہ کرتے ہیں یا نہیں؟ اس نے انکل کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے ٹھوس لہجے میں پوچھا۔ میں خود سے بھی زیادہ تم پر بھروسہ کرتا ہوں میرے پیارے بچے، اور اپنی بیٹی کے لیے بھی مجھے تم سے بہترین انسان اور کوئی نہیں لگتا ہے۔ تو پھر ٹھیک ہے انکل، مسئلہ ہی کیا ہے، آپ آج ہی اس کا نکاح مجھ سے کروا دیں اور پھر چند ہی دنوں کے بعد ولیمے کی تقریب کر کے ساری دنیا کو
बता देंगे कि हम दोनों ने शादी करी है। मैं वैसे भी अपनी शादी पर ज़्यादा धूमधाम नहीं चाहता और अगले ही हफ्ते मुझे एक मीटिंग के सिलसिले में लंदन जाना है। सोच रहा हूँ कोमल को भी अपने साथ लेकर चला जाऊंगा। इस तरह से हमारा छोटा सा हनीमून का भी ट्रिप हो जाएगा और वो थोड़ी सी फ्रेश हो जाएगी। हमें भी एक दूसरे को समझने का मौका मिलेगा। ठीक है, अगर तुम चाहते हो तो फिर ऐसा ही होगा। मगर तुम्हें भाई साहब से बात करनी है या नहीं? अरे, आप बाबा के बारे में बिल्कुल फिक्र ना करें। मैंने इन्हें सारी डिटेल्स बता दी हैं, इन्हें भी कोई एतराज़ नहीं है। इकराम साहब को ये सब कुछ थोड़ा सा ठिठक रहा था, मगर वो अपने भतीजे पर यकीन रखते थे, इसी वजह से खामोश हो गए। इन्होंने इसे ज़्यादा कुरेदा नहीं। जब वो अपनी बेटी के कमरे में गए तो वो बेड पर बैठी फूट फूट कर रो रही थी। क्या हुआ तुम्हें? तुम ठीक तो हो? अपने बाबा को देखकर इसने नफरत से अपना चेहरा फेर लिया। मैं आपकी शक्ल भी नहीं देखना चाहती। आप यहाँ से चले जाएं। मेरी बेटी, मुझे बताओ क्या हुआ है? इन्होंने इसे पूछना चाहा मगर इसने साफ इनकार कर दिया। आप मुझे रुखसत करना चाहते थे ना, वो भी इस घटिया इंसान के साथ। ठीक है, मैं आपकी बात मान रही हूँ, मगर मैं आपको एक और चीज़ बता देती हूँ कि मैं इसके साथ कभी भी खुश नहीं रह पाऊँगी। कैसे इंसान के साथ गुजारा नामुमकिन है जो आपके दिल में बसता ही ना हो। इन्होंने इसे ज़बरदस्ती अपने सीने से लगाया, इसके सर पर हाथ रखते हुए कहा, मुझे यकीन है वो तुम्हारी सारी गलत फहमियाँ दूर कर देगा। वो तुम्हें बहुत ज़्यादा खुश रखेगा। मुझे अपने इंतखाब पर पहले कभी भी अफसोस नहीं हुआ, इस बार भी कोई अफसोस नहीं होगा। इनके लहजे में यकीन था। इसे समझ नहीं आ रही थी वो क्या करे, अपने पापा को कैसे बताए कि वो इसके साथ क्या कुछ कर चुका है। अगर वो बता भी दे फिर तब भी कोई फ़ायदा नहीं होना था, क्योंकि इन्होंने हर हाल में इसका निकाह उसामा के साथ ही करवाना था। उल्टा वो अपने बाबा की नज़रों में गिर जाती। क्या फिर इसे ज़रूरत थी? आधी रात के वक्त उसामा के घर जाने की? इसका इमरजेंसी पर लहंगा तैयार किया गया था। ब्यूटिशियन ने इसे बहुत ही खूबसूरती से रेडी किया था। वो आसमान से उतरी हुई कोई परी मालूम हो रही थी। जो भी इसे देखता रह जाता, इसके मुंह से माशाल्लाह निकलता। उसामा ने जब इसे देखा तो देखता ही रह गया। वो आगे बढ़ता इसका हाथ पकड़ सके, मगर इसने अपने लहंगे को पकड़ लिया और ख़ुद ही स्टेज पर चढ़ गई। वो एक छोटा सा फंक्शन था जहाँ पर बहुत ही करीबी लोगों को दावत दी गई थी। इसके इस हरकत पर उसामा को थोड़ा सा गुस्सा तो आया, मगर वो कंट्रोल कर गया। जानता था कि इस वक्त इस लड़की की जहनी हालत ठीक नहीं है, वो बहुत ही टूट फूट का शिकार है। इसीलिए इसे थोड़ा सा वक्त देना चाहता था। इन दोनों का निकाह हो चुका था। वो अब कोमल उसामा बन चुकी थी। इसे अपने आप से, अपने नाम से, हर चीज़ से नफरत महसूस हो रही थी। वो रुखसत होते वक्त इसके बाप के चेहरे की तरफ भी देखना पसंद नहीं किया था। साफ जाहिर था कि वो इनसे हद से ज़्यादा नाराज़ है। और जहाँ तक इसकी सौतेली माँ का सवाल था तो वो इनको भी नज़रअंदाज कर चुकी थी। वो खामोशी से गाड़ी में जाकर बैठ गई। सब लोगों ने ये चीज़ नोटिस की थी और सब लोग ही हैरान थे कि वो लड़की जो किसी ज़माने में अपने बाप पर जान देती थी, आखिर ऐसा क्या हुआ कि अपने बाप से इस हद तक नाराज़ हो गई है। खुदा का शुक्र था कि वहाँ पर ज़्यादा लोग मौजूद नहीं थे, वरना ये खबर मीडिया में भी जा सकती थी और इकराम साहब की रेपुटेशन भी ख़राब हो सकती थी कि इन्होंने अपनी बेटी की ज़बरदस्ती शादी कर दी। रात के वक्त उसामा का मूड काफ़ी खुशगवार था, क्योंकि वो इसे दुल्हन के रूप में देखना चाहता था। मगर जब वो कमरे के अंदर दाखिल हुआ, इसने देखा कि वो चेंज करके सो चुकी थी। इसे गुस्सा तो बहुत आया, मगर इस बार भी इसने खुद को कंट्रोल किया। वो सोई नहीं थी, बल्कि सोने की एक्टिंग कर रही थी। वो देखना चाहती थी उसामा किस तरह का बर्ताव करेगा। वो सिर्फ और सिर्फ लड़ाई का एक मौका ढूंढ रही थी ताकि किसी तरह से अपने अंदर का वह बाल बाहर निकाल सके। मगर जब इसने देखा कि उसामा ने कुछ भी नहीं कहा और वॉशरूम में फ्रेश होने के लिए चला गया है, थोड़ी देर बाद वापस आया तो इसके पहनू में ही आकर लेट गया। इसने कोमल को हाथ भी नहीं लगाया था। ये देखकर इसके तन बदन में आग लग गई। वो एक झटके से अपनी जगह पर उठ बैठी और चीखते हुए बोली, उठो उठो यहाँ से, ये क्या बदतमीज़ी है? तुम होश में तो हो? ज़ोम बड़े ही तहम्मुल से सवाल किया। मैं कह रही हूँ मेरे बेड से उठो, वरना
उसामा ने इसके दोनों बाजू पकड़ लिए और इसे बेड के साथ लगा दिया। वरना क्या, वो इसकी आंखों में देखते हुए बोला था। कोमल ने इसकी मुंह पर टोक दिया, तुम एक घटिया इंसान हो, मुझे तुम्हारे वजूद से घिन महसूस होती है, मैं तुम्हारे साथ नहीं रहना चाहती हूँ। ये बेड शेयर करना तो दूर की बात, मैं तुम्हारी शक्ल भी नहीं देखना चाहती हूँ। तुम जानती हो कि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ, इसी वजह से ही तुम्हारा ये रवैया बर्दाश्त कर रहा हूँ। वरना खुदा की कसम उठाकर कहता हूँ, अगर तुम्हारी जगह यहाँ पर कोई और औरत होती तो कब का इसका मुंह तोड़ देता। इसने बहुत ही आहिस्तगी से कोमल के बाजू छोड़े थे और अपने चेहरे को साफ किया था। वैसे मुझे तुम्हारे इस थूक से कोई मसला नहीं है, अगर तुम मुझे ये पिलाना चाहो। ये सुनकर गुस्से से वो बावली हो गए और कुशन उठाकर इसे जोर जोर से मारने लगी। मेरी माँ, माफ़ कर दो, मुझसे गलती हो गई है, मैं हर तरह का खमियाजा भुगतने के लिए तैयार हूँ, मगर खुदा का वास्ता है इस तरह का रवैया तो ना रखो। तुम्हें तकलीफ में देखकर मैं खुद भी बहुत ज़्यादा परेशान हूँ। तुम झूठ बोल रहे हो, तुम एक ड्रामेबाज इंसान हो, तुम्हारा मकसद सिर्फ़ और सिर्फ मुझे इस्तेमाल करना था पर मेरे वजूद को हासिल करना था। तुम मेरे जिस्म की वजह से मेरे पास आए थे। ये कहकर वो एक बार फिर से रोने लगी थी, जबकि उसामा ने अपना सर दोनों हाथों में गिरा दिया था। कि खुदा की कसम उठाकर कहता हूँ कि मैं तुमसे बेतहाशा मोहब्बत करता हूँ, और ये एक पाकीज़ा मोहब्बत है। जहाँ तक जिस्म का सवाल है तो जाहिर से बात है कि हम दोनों की शादी हुई है और मैं तुम पर हक रखता हूँ, मगर मैं तुम्हें कोई भी हक देने के लिए तैयार नहीं हूँ। वो चीखते हुए बोले, ठीक है, ठीक है। वो दोनों हाथ उठाते हुए मसलहतन बड़े अंदाज में बोला, मैं तुम्हारे करीब नहीं आऊँगा, राइट, और ना ही तुम्हारी इजाज़त के बगैर तुम्हें हाथ लगाऊंगा, राइट। आज के बाद तुम जैसा कहोगी वैसा ही होगा। तुम इस बेड पर भी नहीं सोओगे बल्कि सोफे पर जाकर सो जाओ। तो अपना नाक साफ करते हुए मासूमियत से बोली थी, ठीक हो गया मेरी जान, ऐसा ही करूँगा, और कोई हुक्म। कोमल इसे गुस्से से घूरने लगी। सोचा था एक प्यार करने वाली मासूम सी बीवी मिलेगी जिसके साथ सारे कपल्स गोल्स पूरे करूँगा, मगर यहाँ पर तो एक जंगली बिल्ली मिल गई है। वो बुरा मुंह बनाते हुए, मुझे जंगली बिल्ली बनाने वाले भी तुम खुद हो। तुमने ही इस रात, इससे पहले कि वो मज़ीद कुछ कहती, उसामा ने इसके लबों पर उंगली रख दी। बस इस रात को याद ना करो, जो कुछ भी हुआ है इसे भूल जाओ। तुम जैसा चाहती हो मैं वैसा ही बन जाऊंगा। मैं अपने आप को तुम्हारे मुताबिक मुकम्मल तौर पर बदल लूँगा, बस मुझे थोड़ा सा मौका दो। अब एक अब एक इंसान एक दिन में तो तुम्हारे मयार पर पूरा नहीं उतर सकता ना। वो मासूमियत से इसके चेहरे की तरफ देखते हुए सवाल करने लगा। वो भी चुप कर गई, मगर ये बात याद रखना कि मैं तुमसे नफरत करती हूँ। वो अपने सीने पर हाथ रखते हुए नॉर्मल से अंदाज में बोली, जी मैडम साहिबा, मुझे ये बात हमेशा याद रहेगी और मैं इस वक्त तक सुकून से नहीं बैठूंगा जब तक ये नफ़रत मोहब्बत में तब्दील ना कर दो। मैं आपको चैलेंज करता हूँ कि आप बहुत जल्द ही मेरी तरफ मुतवज्जा होंगी और मेरी मोहब्बत को ही सब कुछ समझने लगेंगी। इसके लहजे में यकीन था, उम्मीद थी, जबकि वो इस बात सुनकर खिलखिला कर हंसने लगी। ख्वाब देखने में इंसान का कुछ इख्तियार नहीं है। तुम भी ख्वाब देख सकते हो, मैं तुम्हें मना नहीं कर सकती, मगर एक बात तुम्हें बता देती हूँ, मैं कभी भी तुमसे मोहब्बत नहीं करूँगी। ये कहकर वो अपने बेड पर चादर तान कर सो गई, जबकि वो खामोशी से सोफे पर जाकर लेट गया। पूरी रात ही करवटें बदलता रहा, नींद इसकी आंखों से कोसों दूर थी। वो सिर्फ यही सोच रहा था कि कैसे इस छोटी सी लड़की को घायल कर डालूं। अगला दिन जब वो सुबह सोकर उठी तो इसके सर पर एक और धमाका हुआ था। वो लंदन जा रही थी। आपने तो कहा था कि एक हफ्ते के बाद मुझे अपने साथ लेकर जाएंगे। इसे अपनी आवाज़ किसी गहरी खाई से आती मालूम हुई। बस क्या करूं, मीटिंग की वजह से जाना पड़े गया, और तुम्हें मैं यहाँ पर अकेला नहीं छोड़ना चाहता। वैसे मुझे कोई मसला नहीं होगा अगर मुझे यहाँ छोड़कर चले जाएं मोहतरमा, ज़्यादा स्मार्ट बनने की ज़रूरत नहीं। वो इसके गाल खींचते हुए बोला तो वो चिल्ला कर रह गई, मेरे साथ फ्री ना हुआ करें। तुम्हारे साथ नहीं होऊंगा तो क्या पड़ोसन की आंटी के साथ जाकर फ्री होऊंगा। मेरी बला से आप जिसके पास जाएं और जिससे मर्जी बातें करें। ठीक है, फिर तो मुझे कोई मसला ही नहीं है। यानी मेरी बीवी बहुत ओपन माइंड है। वो इसे तंग कर रहा था। मैं ओपन माइंड नहीं हूँ।
کوئی میرے ساتھ جیسا کرتا ہے میں اس کے ساتھ ویسا ہی کرتی ہوں. اگر آپ مجھے چیٹ کریں گے تو میں بھی آپ کو چیٹ کروں گی. دیکھو یہ والا مذاق میرے ساتھ نہیں کرنا. وہ سیریس ہو گیا تھا. یہ مذاق نہیں ہے بلکہ حقیقت ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں آپ کے ساتھ لویال رہوں تو اس کے لیے آپ کو خود بھی لویال ہونا پڑے گا. وہ اپنے بال ہوا میں لہراتے ہوئے لاپرواہی سے بولی تھی. وہ اس کو اپنے قریب آنے کی اجازت تو نہیں دیتی تھی مگر اب آہستہ آہستہ اس پر یقین کرنے لگی تھی. وہ اس کی چھوٹی چھوٹی باتیں مانتا تھا. جب وہ لندن پہنچے تو ایک دن کے بعد ہی انہیں ساؤتھ کوریا کے لیے نکلنا پڑا. وہ بہت زیادہ پرجوش تھی. واہ یار، مجھے تو اندازہ ہی نہیں تھا کہ تم سے شادی کر کے مجھے اتنا فائدہ ہوگا. یعنی کہ میں 1 مہینے میں ہی پوری دنیا گھوم لوں گی. وہ بہت خوش نظر آ رہی تھی اور اس کو خوش دیکھ کر وہ بھی قدرے پرسکون تھا. وہ دونوں ساؤتھ کوریا رات کے تقریباً 1 بجے پہنچے تھے. انہوں نے دیکھا کہ وہاں کے مشہور پل پر اس وقت سارے کپلز کھڑے تھے. وہ اسامہ سے سوال کرنے لگی، وہ لوگ یہاں پر کیا کر رہے ہیں؟ مجھے لگتا ہے وہ نئی سال کی پہلی برف باری دیکھنے آئے ہیں اور لوگ سمجھتے ہیں کہ پہلی برف باری میں جو لوگ آپس میں ملتے ہیں وہ کبھی بھی ایک دوسرے سے جدا نہیں ہوتے. چلو ہم بھی وہاں پر چلتے ہیں. وہ اس کے ساتھ نہیں جانا چاہتی تھی کیونکہ وہ اس کو اپنی دعاؤں میں نہیں مانگنا چاہتی تھی، مگر اس کے باوجود بھی وہ اس کے ساتھ زبردستی کھینچتا ہوا وہ اس کو لے گیا تھا. میں تمہیں اپنی دعاؤں میں نہیں مانگوں گی، اس نے برا سا منہ بناتے ہوئے کہا. تم فکر مت کرو، میں مانگ لوں گا. سوما نے فوراً سے اس کی چھوٹی سی ناک کھینچی تھی. اس نے ہمیشہ کی طرح اس بار بھی کومل کو اپنی دعاؤں میں مانگا تھا. اس نے اس کا ساتھ ساری عمر کے لیے مانگا تھا. پہلی برف باری ہونا شروع ہو گئی تھی. سب لوگ ہی بہت زیادہ پرجوش تھے. اسامہ نے اسے بے ساختہ اپنے سینے سے لگایا تو وہ ایک لمحے کے لیے گھبرا گئی، مگر اب اگلے ہی لمحے اس نے اپنے آپ کو قابو پایا. اسے حیرت ہو رہی تھی کہ اسے اسامہ کی اس حرکت پر غصہ کیوں نہیں آ رہا. یہ بات بھی سچ تھی کہ وہ اسے آہستہ آہستہ قبول کرتی جا رہی تھی. وہ اس کی ذات میں مگن ہوتی جا رہی تھی. اب اسامہ کے بغیر اس کا وقت ہی نہیں گزرتا تھا. وہ روز شام کے وقت آفس سے واپس آتا اور اسے اپنے ساتھ گھمانے کے لیے لے جاتا تھا. جب وہ کورین لڑکوں کو دیکھتی تھی تو وہ اس کی آنکھوں کے سامنے ہاتھ کر دیتا تھا اور برے برے منہ بناتا تھا. وہ اس کو دھمکی بھی دیتا تھا کہ اگر تم اس طرح کرتی رہی، ان غیر محرموں کو دیکھتی رہی تو میں تمہیں اپنے ساتھ گھمانے کے لیے نہیں لاؤں گا. وہ روز اس سے پرومس کرتی تھی اور پھر اس کو تنگ کرنے کے لیے جان بوجھ کر ان لڑکوں کو بھی دیکھتی تھی. وہ اب اسے قبول کرنے لگی تھی. وہ اب اس کی دھڑکن بن کر دھڑکنے لگا تھا، لیکن وہ خود اظہار بھی نہیں کرنا چاہتی تھی. اس کی خواہش تھی کہ پہل دوسری طرف سے ہو. وہ بھی اب اپنی بیوی کی ذہنیت کو سمجھ گیا تھا. ایک دن وہ اسے اپنے ساتھ سمندر کنارے لے گیا جہاں پر اس نے بہت ہی رومانٹک بندوبست کیا ہوا تھا. اس نے وہاں پر ایک چھوٹا سا ہٹ بھی بک کروایا ہوا تھا اور کینڈل لائٹ ڈنر کا بھی انتظام کیا ہوا تھا. اس کی آنکھیں خوشی سے چمکنے لگی تھی. اسامہ گھٹنوں کے بل زمین پہ بیٹھا اور انگوٹھی اس کے سامنے کرتے ہوئے کہا، میں تم سے بہت محبت کرتا ہوں. ماضی میں جو کچھ بھی ہوا اس پر شرمندہ ہوں. میں چاہتا ہوں کہ میں اپنی ساری زندگی تمہارے ساتھ گزاروں. ہمارے درمیان جتنی بھی غلط فہمیاں ہیں وہ ساری دور ہو جائیں. کیا تم مجھے قبول کرو گی؟ میں تمہارے پاس بڑی امید سے آیا ہوں. اس کی آنکھوں میں اس وقت مختلف دیے چمک رہے تھے. وہ ان دیوں کو بجھانا نہیں چاہتی تھی. وہ بھی تو اب اس سے محبت کرنے لگی تھی. اس نے انگوٹھی تھام لی تو اسامہ کو ایک لمحے کے لیے یقین نہ آیا. خوشی سے اس نے اس کو گلے سے لگا لیا اور ہوا میں گھمانے لگا. وہ بھی کھلکھلا کر ہنس رہی تھی. دور آسمان میں چمکتا ہوا چاند بھی انہیں دیکھ کر شرما گیا. ان کی نئی زندگی کی شروعات ہونے والی تھی. جی تو ناظرین، بتائیں کہ آپ کو ہماری کہانی کیسی لگی، اور اگر آپ اسامہ کی جگہ ہوتے تو آپ کیا کرتے، یا پھر آپ کومل کی جگہ ہوتی تو آپ کیا کرتی، آپ کا کیسا ریئیکشن ہوتا. آپ کامنٹ باکس میں ہمیں لازمی بتائیے گا، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں. ملتے ہیں کسی نئی کہانی کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.